लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा व सलातु व सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इस हफ्ते की ये स्ट्रीम यहाँ से स्टार्ट होती है और इंशाअल्लाह लगातार 5 दिन तक हम आपके रूबरू होंगे इंशाअल्लाह। और जो है लगातार 5 दिन तक हम आपके साथ जुड़े रहेंगे इंशाअल्लाह इस स्ट्रीम में। और आपके सवालात इंशाअल्लाह हम शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह तक पहुंचाएंगे और शेख मोहतरम इंशाल्लाह आपके सवालात के जवाब देंगे। तो चूंकि आज का हमारा ये पहला दिन है इस हफ्ते का, लिहाजा आज ओपनिंग कमेंट नहीं होगा, बल्कि सिर्फ और सिर्फ आपके सवालात लिए जाएंगे और शेख मोहतरम आपके सवालात के जवाब देंगे। तो आइए बिला ताख़ीर शेख को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया शेख हमें वक्त देने के लिए इस हफ्ता में। जज़ाकुमुल्लाह खैरन, बारकल्लाह फीकुम। सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट होंगे हमारे सलीम अहमद। मैं इंशाल्लाह आपको ऐड करूंगा, उसके बाद सिस्टर अमतुल्लाह को मैं ऐड करूंगा। मगर उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है। इस लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं और जो लोग इंशाल्लाह स्ट्रीम में जुड़े रहेंगे हम उनको तरजीह देंगे, उनके सवालात पहले लेंगे और जो है कमेंट से हम सवालात बाद में लेंगे। और मुमकिन है कि ना भी हो पाए, लेकिन हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह पूरी के सवालात हो जाए। अभी तो हमारा स्ट्रीम फुल है, दिखा रहा होगा। जो लोग ऐड होने की कोशिश कर रहे होंगे उनको स्टूडियो फुल दिखा रहा होगा, तो वो वेट कर लें इंशाल्लाह। जैसे जैसे लोग सवालात करके यहाँ से रिमूव होंगे तो आप लोग ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आप ऐड हो पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सलीम अहमद को मैं ऐड कर रहा हूँ। सलीम भाई आप अपना सवाल करें इंशाल्लाह, फिर सिस्टर अहमदुल्लाह को मैं ऐड करूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सलीम भाई। जी मैं ये पूछना चाह रहा हूँ सर कि जैसे अपने लड़के की मैं शादी करना चाहता हूँ, तो उसमें मैंने ये नियत किया है कि इंशाल्लाह ना तो कोई दहेज लेंगे ना ही कोई बारात लेके जाएंगे। तो उसमें मैंने सोचा है कि 2-4 आदमी जाके मस्जिद में निकाह पढ़ा के ले आएंगे। लेकिन कुछ आदमी कह रहे हैं कि जैसे आप लड़की वाले अगर देंगे, कुछ लड़की को तो आप मना नहीं कर सकते। तो वो तो अगर मान लो हम मना नहीं करेंगे उनको, लड़की को अगर दे रहे हैं, लेकिन समाज में तो यही मैसेज जाएगा कि ये दहेज लिए हैं। जी जी बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए भाई, आपका इरादा बहुत नेक है और काश कि पूरे समाज के लोग इस तरह से सोचने लगें तो जहेज जैसी चीज़ समाज से आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो सकती है। आपका बेसिक इश्काल ये है कि मैं तो अपनी जानिब से किसी जहेज का मैंने मुतालबा नहीं किया है, मैं बारात नहीं ले जाना चाहता हूँ। लेकिन अगर लड़की वाले अपनी मर्जी से अपनी जानिब से अपनी लड़की को कुछ देते हैं और अगर हम उसे लेकर के आते हैं तो ये समाज में गलत मैसेज जा सकता है कि इन्होंने जहेज लिया है। क्योंकि जाहिर है हर आदमी आपसे पूछने तो आएगा नहीं कि क्या आपने मांगा था या आपको ऐसे ही दिया गया है। तो ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि इससे गलत मैसेज जाएगा। इसीलिए जब भी हमने जहेज के सिलसिले में गुफ्तगू किया है तो इस बात को भी जिक्र किया है कि अगर कोई लड़की का बाप अपनी मर्जी और अपनी रजामंदी से भी देना चाह रहा है, दे रहा है, तो कोशिश ये करनी चाहिए कि उसको ना लिया जाए। क्योंकि जहेज की जो शक्ल है समाज के अंदर, जो मौजूदा सूरत हाल है, उसको खत्म करने के लिए, उस पर काबू पाने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए जरूरी है कि इसे मुकम्मल तौर से बंद कर दिया जाए। और जब ये मुकम्मल तौर से बंद हो जाए, समाज से खत्म हो जाए और लोग राह रास्त पर आ जाएं, उसके बाद हम कहेंगे कि भाई आप अपनी बच्ची को अपनी मर्जी से जो देना चाहते हैं दे सकते हैं। लेकिन फिलहाल अगर कोई बाप कितना भी अपनी मर्जी से दे तो समाज में वो जहेज ही का मैसेज जाएगा। दूसरी बात यह है कि एक आदमी ने अपनी बेटी को अपनी मर्जी से जहेज दिया। अब उसके पड़ोस में, उसके खानदान में, उसके आसपास में जो लोग रह रहे हैं,
جب وہ اپنی بچی کی شادی کریں گے تو ایک طرح سے سماج کا ان کے اوپر دباؤ ہوگا کہ فلاں نے اپنی بچی کو دیا تھا تو میں کیسے نہ دوں. تو یہ سماج کی طرف سے ایک دباؤ ہوتا ہے کہ فلاں نے دیا تھا تو میں کیسے نہ دوں, حالانکہ فلاں نے بغیر کسی دباؤ کے دیا تھا. تو اس طرح سے یہ رسم و رواج بڑھتا رہتا ہے اور یہ چیز ختم نہیں ہو پاتی ہے. اس لیے آپ ان کو سمجھائیے, یہی بات جو آپ نے یہاں پر کہا ہے, یہی بات آپ ان سے کہیے کہ آپ شادی کے موقع پر ہم کچھ مت دیجئے. اپنی بچی کو بھی جو دینا چاہتے ہیں آپ ہلکی پھلکی چیزوں کے علاوہ اور کوئی بھاری بھرکم چیز مت دیجئے اپنی بچی کو, تاکہ سماج میں اس سے غلط میسج نہ جائے. حالانکہ آپ تو صحیح طریقے سے دے رہے ہیں لیکن اس کا غلط میسج سماج میں جا رہا ہے. اور ہماری شریعت میں سد الذرائع ایک اصطلاح ہے. سد الذرائع کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی جائز چیز کو بھی ہم بند کر دیں اس لیے کہ کہیں اس کا میسج غلط نہ جائے, اس کا انجام اور اس کا نتیجہ بعد میں غلط نہ ہو, تو اس کو سد الذرائع کہا جاتا ہے. تو من باب سد الذریعہ آپ ان سے کہیں کہ آپ اپنی بچی کو اس موقع پر کچھ نہ دیں, آپ کو جو بھی دینا ہوگا اپنی بیٹی کو بعد میں دے دیجئے گا. ایسا تو ہے نہیں کہ بیٹی آپ کی ہی ہے, جب آپ چاہیں اس کو دے سکتے ہیں, تو اس موقع پر آپ کچھ مت دیجئے. تو اگر اس طرح سے آپ ان کو سمجھائیں گے تو بات ان کی سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. جی بارک اللہ, بہت بہت شکریہ. اس کے بعد سسٹر احمد اللہ ہمارے ساتھ جوائن ہیں. جی سسٹر احمد اللہ, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا یہ سوال ہے نا کہ یہ قیاس کس کو بولتے ہیں, قیاس کرنا کس کو بولتے ہیں, اور یہ کون لوگ کر سکتے ہیں؟ ابلیس کا تو فاسد قیاس تھا, تو قیاس بذات خود غلط ہے کہ نہیں, کیا ہے اس کے بارے میں تھوڑا وضاحت کریے. کیا یہ کون سا کلمہ انہوں نے کہا شیخ, میں سمجھ نہیں سکا. قیاس کے تعلق سے آپ اچھا, پوچھ رہی ہیں. قیاس قیاس کے تعلق. دیکھیے سسٹر, قیاس یہ ایک شرعی اصطلاح ہے. یہ اصول فقہ ایک فن ہوتا ہے. شرعی علوم کے اندر ایک سبجیکٹ ہے, ایک فن ہے اصول فقہ. اصول فقہ کے اندر شریعت کے نصوص سے احکام کو مستنبط کرنے کا طریقہ بتایا جاتا ہے. جیسے قرآن کی آیت ہے, اگر ہم قرآن کی کوئی آیت آپ کو دیں تو ایک عام آدمی اس سے احکام اخذ نہیں کر سکتا ہے کہ یہ آیت کس حکم پر دلالت کرتی ہے. یا کوئی حدیث ہم آپ کو دیں, اگر آپ کو ان طریقوں کا پتہ نہیں ہے تو اس حدیث سے آپ احکام مستنبط نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ کو اصول فقہ کا علم ہے تو اس کے ذریعہ سے آپ شریعت کے نصوص سے شریعت کے احکام کو مستنبط کر پاتے ہیں. تو اصول فقہ میں ایک اصطلاح ہے قیاس. تو قیاس یہ استدلال کرنے کا ایک طریقہ ہے. دلیلوں, شریعت کے اندر کئی دلیلیں ہیں, ان دلیلوں میں سے ایک قسم ہے قیاس. 4 ادلہ شریعت کے اندر متفق علیہ ہیں, جن میں ہے کتاب, سنت, اجماع, قیاس. تو یہ قیاس شریعت کے 4 متفق علیہ ادلہ میں سے ایک دلیل ہے. قیاس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے سمپل زبان میں قیاس میں اگر آپ کو بتاؤں, قیاس کی تعریف یا ڈیفینیشن عربی میں یہ ہے کہ الحاق فرع باصل فی حکم لعلت جامعۃ. یہ اس کا ڈیفینیشن ہے. اس کا مطلب آسان زبان میں یہ ہے کہ دیکھیے نئے زمانے میں بہت سارے نئے مسائل پیش آتے ہیں. ایسے مسائل پیش آتے ہیں جو مسائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھے, پرانے زمانے میں نہیں تھے. اب نئے زمانے میں وہ مسئلہ پیش آیا ہے, تو ہمیں یہ کیسے پتا چلے گا کہ شریعت کا کیا موقف ہے اس نئے مسئلے کے بارے میں؟ تو ہماری شریعت میں کتاب و سنت کے اندر ہر مسئلے کا حکم نہیں بتایا گیا ہے, بلکہ اس کے اندر فنڈامنٹل بتائے گئے ہیں, اصول بتائے گئے ہیں. تو ان اصولوں کی روشنی میں جو نئے مسائل پیش آتے ہیں ان مسائل پر ہم حکم لگاتے ہیں. جیسے کوئی نیا مسئلہ پیش آیا تو اسی کے جیسا کوئی پرانا مسئلہ موجود ہے کتاب و سنت کے اندر, تو ہم اور اس پرانے مسئلے اور نئے مسئلے کے درمیان کوئی علت ہے
जैसे कि मैं आपको मिसाल से समझाऊं, जैसे शराब हराम है, हम सब जानते हैं कि शराब हराम है। अब शराब क्यों हराम है, उसकी वजह क्या है? शराब के हराम होने की वजह है नशा। इंसान जब शराब पीता है तो अकल खो बैठता है, उसके अंदर नशा है। अब अगर नए जमाने में बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जो शराब नहीं है, जैसे कोकेन है, हेरोइन है, ये पुराने जमाने में तो नहीं पाया जाता था, ये नए जमाने की इजाद है। तो अब शराब नशा की वजह से हराम है। अब कोई आदमी हेरोइन या कोकेन लेता है तो उसके अंदर भी नशा होता है। तो शराब के हराम होने की इल्लत और उसका सबब नशा है। अब गोया कि जितनी भी चीजों के अंदर नशा पाया जाएगा और वो शराब जैसा असर करेगा तो उसका हुक्म शराब का होगा। तो हमने हेरोइन और कोकेन को शराब पर कयास किया। इल्लत क्या है दोनों के दरमियान? सबब क्या है? नशा। तो इसको कयास कहा जाता है। हमने फरा को, फरा जो है हुआ हेरोइन या कोकेन, ये फरा है, असल क्या है? शराब है। हमने फरा को असल पर कयास किया क्योंकि दोनों के दरमियान जो इल्लत है वो सिमिलर है। तो सिमिलर इल्लत, सिमिलर सबब की बुनियाद पर किसी एक मसले को दूसरे मसले पर कयास करके और दूसरे मसले को पहले मसले का हुक्म देने का नाम कयास है। तो कयास के कुछ उसूल और जवाबित हैं, उसकी कुछ शर्तें हैं जो अहले इल्म ने मुतय्यन किया है। अगर उन शर्तों की बुनियाद पर कयास किया जाता है तो ये शरीयत की एक दलील है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा कयास किया है, अपने सहाबा को कयास करना सिखलाया है। तो अगर कयास सही उसूलों की बुनियाद पर किया जाए तो ये जायज है, बल्कि ये मुत्तफक अलैह अदिल्ला में से है। एक मिसाल आपको दूंगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कयास करने की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि मेरी वालिदा के ऊपर जो है हज करना वाजिब हो गया था, हज करने से पहले वफात कर गई, तो क्या मैं उनकी जानिब से हज करूं? एक दूसरी रिवायत है कि मेरी वालिदा ने नजर माना था हज करने के लिए और जो है रोजा रखने के लिए उन्होंने नजर माना था, उनकी वफात हो गई, क्या मैं नजर पूरी करूं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर आपकी वालिदा पर कर्ज होता तो क्या आप वो कर्ज अदा करते? तो उन्होंने कहा हाँ। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो ये भी कर्ज की तरह से है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर्ज पर उसको कयास किया। तो इस तरह से मुख्तलिफ मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयास किया है और सहाबे किराम को कयास करना सिखलाया है, लेकिन उसके कुछ शुरूत और जवाबित और कुछ उसूल हैं। जैसे उसमें एक अहम उसूल जिसमें लोग गलती करते हैं, मैं उसको सिर्फ बयान करूंगा, वो बहुत लंबी बहस है, उसमें नहीं जाना चाहूंगा। जैसे अगर किताबो सुन्नत की वाज़ेह दलील मौजूद है, कोई नस मौजूद है, कुरान की आयत मौजूद है या हदीस मौजूद है, तो उसकी मौजूदगी में कयास करना जायज नहीं है। किताब और सुन्नत ये कयास पर मुकद्दम है। तो जब हमें वाज़ेह दलील मिल रही है किताब और सुन्नत से नस की शक्ल में, तो ऐसी सूरत में कयास करना जायज नहीं है। हम कहेंगे कि वो बातिल कयास है। कयास करने के लिए जरूरी है कि उस मसले के अंदर कुरान करीम से या हदीस से नस की शक्ल में दलील मौजूद ना हो। जी जी सिस्टर, अल्हम्दुलिल्लाह वाज़ेह है। एक और सवाल पूछने की इजाजत है? जी पूछ लीजिए। जी, ये विरासत के ताल्लुक से है। जिसकी विरासत तकसीम होनी है वो उनके माँ बाप भी नहीं है और उनके भाई बहन भी नहीं है, उनके सिर्फ बेटियां हैं और बीवी है। तो फिर वो जो बाकी का हिस्सा रहता है असबा को जाता है ना, तो वो उसमें कौन आएंगे, कौन कौन लोग आएंगे? कोई मर्द हैं, उनकी बीवी है और बेटियां हैं, ऐसा ही है? जी जी, 3 बेटियां हैं उनकी, 3 बेटियां हैं और बीवी है जी। तो देखिए उनकी वफात के बाद जो है उनकी बीवी को कितना मिलेगा? उनकी बीवी को सुमुन मिल जाएगा, 1/8। और उनकी कितनी बेटियां हैं? 3 बेटियां हैं। 3 बेटियों को
टू थर्ड मिल जाएगा, 3 हिस्से में से 1 हिस्सा। पहले बीवी को दे देंगे सुमुन यानी 1/8, उसके बाद जो बचेगा उसमें जो है बेटियों को रुबु। जी शेख, बेटा नहीं है, नहीं कोई हरज नहीं है, बेटा होना जरूरी नहीं है, बेटी रहेगी तब भी सुमुन मिलेगा। अच्छा जी जी, और बेटियों को 2/3, 3 हिस्से में से 2 हिस्सा बेटियों में चला जाएगा। बाकी जो मिलेगा, जो उनके भाई बहन हैं, जी नहीं है, उनके भाई बहन नहीं है, भाई बहन नहीं है उनके। और कौन लोग हैं? चाचा है और चाचा के बच्चे हैं, और सौतेले और सगे दोनों भी चाचा है। हाँ, तो फिर उन लोगों को मिलेगा। अब फिर उन लोगों को मिलेगा बेटियों, अगर कोई नहीं होता तो फिर वो बेटियों को मिल जाता, लेकिन जो है अगर असबा मौजूद है, चाहे भाई बहन मौजूद हैं, चाचा हैं, तो उनको मिलेगा। चाचा नहीं है, चाचा के बच्चे हैं तो उनको मिलेगा। हाँ, उनको मिलेगा। चाचा अगर होते तो बच्चों को नहीं मिलता, चाचा को मिलता। चाचा नहीं है तो उनके बच्चों को मिलेगा। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद जमीर अंसारी को मैं ऐड करूंगा और फिर इंशाल्लाह उसके बाद मैं ऐड करूंगा शाहरुख शेख को। जी जमीर अंसारी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा शेख, मैं नमाज पढ़ने गया था कुरला इसमें अहले सुन्नत वल जमात में, तो वहाँ मैं नमाज पढ़ रहा था रफ़ल दैन करके, तो बोलते हैं कि आप रफ़ल दैन करके नमाज मत पढ़िए, ये नमाज मानी नहीं जाएगी आपकी। मतलब जी भाई मेरे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है रफ़ुल यदैन करके नमाज पढ़ना, तकबीर तहरीमा। जी, और वो बोलते हैं कि अगर वैसा नमाज पढ़ना है तो ये मस्जिद में नमाज मत पढ़िए, आप कहीं दूसरी मस्जिद अहले हदीस मस्जिद में जाके नमाज पढ़िए। ठीक है, फिर आप वो मस्जिद छोड़ दीजिए, कहीं और जाइए, अगर जाहिर है इसका मतलब वो मना कर रहे हैं। और बोल रहे हैं कि अगर आपको रफ़ल दैन नहीं करना, जैसा हम नमाज पढ़ते हैं, अगर वैसा पढ़ना है तो यहाँ पढ़ सकते हैं, वरना मत पढ़िए। नहीं, तब मत पढ़िए, आप कोई और मस्जिद तलाश कर लीजिए, मत पढ़िए। ऐसे लोग जो इतने इनाद पर उतरे हुए हों कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही और सरी हदीस को इस बुनियाद पर छोड़ रहे हैं कि उनके इमाम साहब ने नहीं कहा है, तो ये बहुत अफसोस की बात है। अगर वो लोग जरा सा भी समझदार होते तो ये कहते कि ठीक है, हम अपने तरीके से पढ़ रहे हैं, आप अपने तरीके से पढ़िए। उनको पता है, उनके उलमा को बहुत अच्छे से पता है कि वो हदीस साबित है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और सही वही है, लेकिन वो कहते हैं चूंकि हम मुकल्लिद हैं इसलिए हम उस तरीके से नहीं पढ़ेंगे। तो भाई ठीक है, आप मुकल्लिद हो, नहीं पढ़ रहे हो, दूसरों को तो पढ़ने दो, आपको पता है वो हदीस सही है। शाहरुख शेख, आप अपना सवाल करें, इसके बाद इंशाल्लाह मैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल ये था कि निकाह के मामले में बेपर्दगी या जो भी रस्म रिवाजात है, जैसे बारात या ये जो भी जहेज का मामला, शेख, इसके अलावा निकाह करने से लेकर निकाह होने तक एक लड़की और उसके वली की तरफ से शेख क्या क्या मतलब आज के दौर में मुश्किलात पैदा होती है, शेख ये जानना था। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। जी शेख अरशद, सवाल एग्जैक्ट क्या है इनका? बहुत उमूमी सवाल पूछ लिया है शेख इन्होंने कि निकाह में मतलब लड़की के वली की जानिब से क्या क्या मुश्किलात पेश आ सकती है निकाह में, ये उनका सवाल है, जहेज वगैरह को छोड़ करके। देखिए शाहरुख साहब, अगर कोई पार्टिकुलर कोई मुश्किल परेशानी हो तो उसके बारे में आप पूछें तो हम बताएं। ये मुफ्ती कैसे बताएगा कि परेशानी क्या है? ये परेशानी तो सवाल करने वाला बताएगा कि ये परेशानी है, उसका हल क्या हो सकता है। तो आप और हम कई महीनों से निकाह के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं, हर बाब में जा करके हमने तफसील के साथ अहकाम बताए हैं।
اب کوئی خاص مسئلہ ہو تو آپ اس کے بارے میں سوال کریں. آپ گویا کہ سوال آپ کا یہ ہے کہ شیخ آپ کوئی سوال بتائیے پھر اس کا جواب بتائیے. کچھ ہے ایسا خاص سوال؟ جیسے شیخ سماج میں سے بہت ایسے دیکھا جاتا ہے کہ لڑکیاں زیادہ عمر والے سے نکاح کرنا پسند نہیں کرتی، یا جیسے جو بہت پہلے سے شادی شدہ ہے اس کی دوسری تیسری بیوی بننے کو صحیح نہیں سمجھتی، ایسا ہوتا ہے شیخ. تو اس میں کیا معاملہ ہے؟ ہاں تو یہ کوئی پریشانی نہیں ہے بھائی. میں ایک انسان ہوں، مجھے اختیار ہے کہ میں اپنے سے بڑی لڑکی کے ساتھ شادی کروں گا یا کم عمر کے ساتھ شادی کروں گا. یہ شریعت نے اختیار دیا ہے، یہ پریشانی کون سی ہے؟ یہ تو کوئی پریشانی نہیں ہے. کوئی لڑکی اپنے سے بڑے عمر کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتی ہے تو یہ حق شریعت نے اس کو دیا ہوا ہے. اب یہ الگ بات ہے جیسے کوئی لڑکی اس کی اپنے سے کم عمر کا لڑکا ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس کی عمر نکلی جا رہی ہے تو ہم اس کو نصیحت کریں گے. ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے. ہم اسے نصیحت کریں گے کہ بھائی اپنا معیار تھوڑا سا نیچے لائیے تاکہ آپ کا جوڑا مل سکے. ہم یہ نصیحت کریں گے، ورنہ شریعت نے اسے حق دیا ہے. جیسے آپ کو حق دیا ہے ویسے لڑکی کو بھی حق دیا ہے کہ وہ اپنی پسند کے جو ہے انسان سے شادی کرے. تو اس کے اوپر تو کوئی جبر نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے. واضح ہے جی شاہ رخ بھائی. اس کو آپ پریشانی کیوں سمجھتے ہیں؟ آپ بتائیے. شیخ نہیں، جیسے ایک ایپ سمجھا جاتا ہے، اگر یہی لڑکا یا مرد کرتا ہے تو خوبصورتی کے بنیاد پر اس کو کہا جاتا ہے کہ مطلب برا ہے، ایسا کچھ کہا جاتا ہے. مگر وہی اگر لڑکی انکار کرتی ہے تو اس کو صحیح مطلب اتنا سماج برا نہیں سمجھتی شیخ. تو برا سمجھنا بھی نہیں چاہیے بھائی. شریعت نے اسے حق دیا ہے کہ وہ جتنے لوگوں کو چاہے ریجیکٹ کر سکتی ہے. شریعت نے اسے حق دیا ہے. اب یہ الگ بات ہے اس کو نصیحت کرنا، مشورہ دینا، یہ الگ بات ہے کہ بھائی آپ ایسے ایسے کر لو. لیکن یہ شریعت نے اس کے اوپر جبر نہیں کیا ہے یا اس کے اوپر واجب نہیں قرار دیا ہے کہ فلانے آئے تو ان کا رشتہ مت ٹھکرانا، کر ہی لینا. جیسے آپ کو حق ہے اسے عورت کو بھی حق ہے. ٹھیک ہے شیخ، واضح. شیخ دوسرا سوال پوچھ سکتا ہوں؟ شیخ چھوٹا سوال ہے. آپ پوچھ لیجیے جلدی سے. شیخ ایک سوال یہ لاسٹ ہے کہ شیخ مسجد کے ذمہ داران کیسے ہو، مطلب ان میں کیا کیا چیزیں ہو، اور جیسے اگر وہ امام کو رکھے تو وہ امام میں کیا کیا دیکھا جائے اور کیسا امام رکھنا چاہیے شیخ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا معیار بتا دیا ہے امام کے لیے. اقرأکم لکتاب اللہ. اقرأکم لکتاب اللہ کا مطلب یہ ہے کہ قرآن، اس کو قرآن زیادہ بھی یاد ہو، قرآن اچھا بھی پڑھتا ہو، قرآن کو سمجھتا بھی ہو، اور دین کے احکام خاص طور سے جو نماز سے متعلق ہیں وہ احکام کو وہ زیادہ سمجھ رہا ہو. اگر وہ اس کے اندر یہ اوصاف ہیں تو دوسروں پر مقدم ہے. جیسے فرض کیجئے کہ دو قاری ہیں ہمارے پاس، دونوں ایک جو ہے قاری بہت زیادہ اچھا قاری ہے، بہت اچھی تلاوت ہے اس کی، بہت خوبصورت آواز ہے. دوسرا تھوڑا سا اس سے کم ہے لیکن جس کی قرأت تھوڑی سی کم اچھی ہے وہ نماز کے احکام کو زیادہ اچھا جانتا ہے، شریعت کے احکام کو زیادہ اچھا سمجھتا ہے، تو یہ مقدم کیا جائے گا. تو اس کے لیے باقاعدہ شریعت نے کرائٹیریا متعین کر دیا ہے کہ جو قرآن زیادہ پڑھنا زیادہ اچھا پڑھنا آتا ہو اور قرآن کو زیادہ اچھا سمجھتا ہو، شریعت کے احکام کو زیادہ اچھا سمجھتا ہو، وہ دوسرے لوگوں پر مقدم ہے. شیخ مسجد کے ذمہ داران کیسے، مسجد کے ذمہ دارانوں کے کیا حق ہے شیخ؟ مسجد کے ذمہ داران کا حق یہ ہے کہ مسجد کے جو بھی مسائل ہیں ان کو شریعت کی روشنی میں، شریعت کے احکام کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کو حل کریں، اور مسجد سے متعلق جتنے لوگ جڑے ہوئے ہیں ان تمام لوگوں کو ان کا حق دیں. جیسے مؤذن ہوتا ہے، امام ہوتا ہے، مسجد میں صفائی کرنے والے ہیں، یا جو بھی لوگ مسجد سے جڑے ہوئے ہیں ان تمام لوگوں کو ان کا جو جائز حق ہے وہ دیا جائے، اور مسجد سے متعلق جتنے مسائل ہیں اس کو شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے اس کو حل کیا جائے. یہ ان کا حق ہے.
جزاکم اللہ خیرن. السلام علیکم شیخ, جزاکم اللہ خیرن. اور اس کے بعد میں علی مومن بھائی کو ایڈ کروں گا اور پھر انشاءاللہ شاہ نواز کو میں ایڈ کروں السلام علیکم ورحمۃ اللہ گا. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی جو ایک بھائی نے بھی رفیع الدین کے بارے میں بولا تھا نا, سیم ایسے میرے ساتھ بھی ہوا تھا. کی آواز صاف نہیں ہے علی مومن بھائی, سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ابھی آواز آ رہی ہے شیخ؟ سوال آپ کے آڈیو میں بہت ڈسٹربنس ہے. آپ تھوڑا سا ایک بار ریموو ہو کے واپس سے جوائن کیجئے, انشاءاللہ میں آپ کو ایڈ کرتا ہوں. جب تک میں شاہ نواز کو ایڈ کرنے والا تھا, لیکن اس سے پہلے محمد اقبال کا نمبر تھا. میں اقبال بھائی کو ایڈ کر رہا ہوں. اقبال بھائی آپ اپنا سوال کریں, اس کے بعد انشاءاللہ میں جو ہے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی کی بات ہے, کتنے مہینے بعد آج نمبر لگا میرا, اور ہم کو لگتا ہے لگ بھگ 5. دیکھیے آپ جوائن ہو رہے تھے, لیکن آپ کا جی ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ دکھا رہا تھا, اور میں ہر بار آپ کو یہ بات کہہ رہا تھا کہ ڈیوائس کنیکٹ نہیں دکھا رہا ہے آپ کا. جی اس جی کے لیے جی میں نے آپ بول کرا ہے, رہے تو میں نے تھے. ایڈ کیا آپ کو. فرمائیں. ہاں بہت خوشی ہوئی آج مجھے جڑ گئے تو سوالے بھول جائے. لیکن یہ میرا آپ کے سوال وہی ہے سر, جو واٹس ایپ میں ہم آپ سے سوال کیے تھے, جو آپ نے کہے تھے کہ ہمارے جی مفتی صاحب جو رہتے ہیں اب یوٹیوب میں آئے, تو جی جی حالانکہ وہ کام ہم کر دیے ہیں. جیسے کہ آج سے لگ بھگ 7 مہینے پہلے سیجر سے بچہ ہوا تھا, بڑا آپریشن سے, تو ہوں پیٹ میں ہی بچہ انتقال کر گئے تھے. تو ہوں اسی سمے ڈاکٹر نے کہا تھا کہ یہ آپ کا 3 بچہ ہو گیا ہے, اور باقی ادھر 2 بچہ نارمل سے ہوا تھا, سیجر سے ہوا. تو کہا گیا کہ آپ کی بیوی کا کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے, آپ بچہ بند کر دیجئے. میں نے کہا کہ نہیں, میرا پہلے بھی, اس سے پہلے بھی 2 لڑکی ڈیٹ کر چکی ہے, انتقال کر جی چکے. تو ہم بولے ایسا ایک بار اور چانس ہم لیں گے. تو بولا ٹھیک ہے, اگر لینا ہے تو کم سے کم 3 سال کے انترال کے بعد لینا ہے. تو ہم بولے ٹھیک ہے. تو اس کے بعد بولا کہ ابھی فی الحال آپ کو اگر ملنا ہے بیوی سے تو کم سے کم 4 مہینہ بعد ہی ملنا ہے. ہم بولے ٹھیک. تو 4 مہینہ بعد ہم 5واں مہینہ میں جب ہم ملے, تو پھر سے ایک حمل ٹھہر گیا. تو ہم گئے, پھر ڈاکٹر سے دکھائیں, تو بولا کہ ہاں الٹرا ساؤنڈ وغیرہ سب کچھ کیا, تو بولا کہ 20 سے 25 دن کا حمل ہے, اور یہ رکھنا بالکل صحیح نہیں ہے آپ کے لیے, آپ کے بیوی کے جان کا خطرہ بن سکتا ہے. تو میں نے پھر کئی مسلم ڈاکٹر سے بھی رپورٹ دکھائے, سب سے 3 ڈاکٹر سے دکھائے, تو تینوں نے کہا دیکھیے رکھنا بالکل صحیح نہیں ہے, باقی آپ کسی مفتی سے پوچھ لیں یہ غلط ہوگا کہ صحیح ہوگا. تو ہم بولے ٹھیک ہے. تو اسی لیے ہم آپ سے پوچھے تھے, اور پھر جا کے پورا مطلب اپنی بیوی کا کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے ہم یہ کام کر دیں اور حمل گرا دیے سے. اور اب کیا کیے, کتنا غلطی کیے نہیں کیا, آپ بتائیے. ایبورشن کروا چکے ہیں؟ جی شیخ, 25 دن کا دیکھیے حمل. جیسا کہ آپ نے بتایا اپنے سوال میں, اگر حقیقت میں وہ باتیں صحیح ہیں جو آپ نے بتائیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہ صحیح ہوں گی, کہ جی متعدد ڈاکٹروں سے آپ نے وہ رپورٹ دکھایا, اور سارے لوگوں نے یہ کہا کہ اگر اس حمل کو کنٹینیو کریں گے تو آپ کی بیوی کی جان کو خطرہ ہے, تو ایسی صورت میں حمل کو ساقط کرنا یہ جائز ہو جاتا ہے. جو کنڈیشن آپ نے بتایا, اگر حقیقت میں وہ ڈاکٹر امانت دار ہیں, معتمد ہیں, قابل اعتبار ہیں, اور انہوں نے ایسا کہا ہے, تو ایسی صورت میں حمل کو ساقط کرنا یہ جائز ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک جانب بچہ ہے جس کی زندگی ابھی کوئی متحقق نہیں ہے, اور دوسری جانب اس کی ماں ہے جو کہ ایک جیتی جاگتی انسان ہے, اس کی زندگی متحقق ہے, ہمارے سامنے ہے. تو دونوں میں سے کسی ایک کو ہمیں چوائس کرنا ہے, تو جس کی زندگی متحقق ہے اس کی زندگی کو ہم چوائس کریں گے, اس کو بچائیں گے اور بچے کو ساقط کر سکتے ہیں. تو اگر یہ ساری کنڈیشن جو آپ نے بتائی, اگر وہ باتیں صحیح ہیں, تو حمل کا ساقط کرنا یہ جائز تھا. جی سے وہ سب باتیں ساری صحیح ہے, اسی لیے ہم جی آپریشن نہیں کرنے سے پہلے ہم جی کوشش کیے سوال کرنے کا, لیکن میرا کہیں سے جواب نہیں ملا. تو لاسٹ میں جا کے کہ جب مسلم ڈاکٹر سے, اچھے ڈاکٹر سے ہم دکھائیں, پورا تحقیقات کے بعد ہم یہ کام کیے ہیں, ہم کوئی جلد بازی نہیں کیے ہیں. اور بالکل صحیح کہا, حالانکہ بیوی کا کنڈیشن صحیح نہیں تھا اتنا, بچہ دانی اندر سے تھوڑا ڈیمیج تھا, اسی لیے ڈاکٹر صاحب پہلے ہی بول دیے تھے کہ اب پھر سے بچہ اگر لینا ہے تو 3 سال کے بعد ہی لینا ہے. جی جی بالکل ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, انشاءاللہ وہ جائز ہوگا جو آپ نے بتایا اس کی روشنی میں.
جی شیخ. ٹھیک ہے اور ایک سوال ہے میری بیوی کا شیخ, جو مطلب بال کھلا رکھ کے نماز پڑھ سکتی ہے پورا, جیسے پیچھے طرف گٹھا دے کے پڑھتی ہے, بال کھلا رکھ کے نماز پڑھ سکتی ہے کہ نہیں؟ نہیں, عورت جو ہے کا بال کو ڈھکنا نماز میں یہ واجب ہے. حدیث کے اندر ہے کہ لا يقبل اللہ صلاۃ امرأۃ الا بخمار او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ تعالیٰ کسی عورت کی نماز بغیر دوپٹے کے قبول نہیں کرتا ہے. تو سر اور بال یہ ڈھکا ہونا چاہیے عورت کا نماز میں. جی شیخ, شکریہ شیخ, بہت دن بعد. چل ٹھیک ہے شیخ, ہم بہت سارے لوگوں کو بتائیں, بہت آدمی کو بتائیں کہ ایسے ہم کو جڑنا, تو ایک بھائی نے بتایا اور ہم 3-4 بھائی کو یہ دکھائیں تو وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں ابھی پروگرام, وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں. ابھی تو سیکھ گئے نا آپ, ابھی جڑتے رہیے, سیکھ گئے نا آپ ابھی تو. ہاں جی آپ سیکھ گئے. ہم جمتڑا جھارکھنڈ سے ہیں شیخ. ٹھیک ہے ایک بار اہلاً و سہلاً. السلام علیکم. علیکم السلام. علی مومن بھائی, آپ کی آواز درست ہوئی, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آواز آ رہی ہے شیخ ابھی؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ہاں بھائی, آواز آ رہی ہے آپ کی. شیخ میرا سوال تقلید سے ریلیٹڈ تھا کہ تھوڑا ڈیفرنس بتا دیجیے اتباع اور تقلید میں کیا فرق ہے, کیونکہ لوگ بولتے ہیں کہ آپ لوگ نا اہل حدیث جو بولتے ہیں اپنے آپ کو اتباع کرتے ہیں, لیکن حقیقت میں آپ تقلید ہی کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ آپ کے پاس ہر چیز کی دلیل نہیں ہوتی. تو اس کے اوپر بتا دیجیے شیخ. بھائی آپ پہلے حکم لگا رہے ہیں ڈائریکٹ کہ آپ اتباع کرتے ہیں, آپ کے پاس دلیل نہیں ہوتی ہے. دیکھیے اتباع کا مطلب یہ ہوتا ہے, اتباع کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم کسی عالم کی بات نہ سنیں اور ڈائریکٹ جا کر کے قرآن و سنت سے احکام مستنبط کریں. یہ اتباع کا مطلب نہیں ہے. اتباع کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی عالم کی بات اس لیے مان رہے ہیں کہ اس کے پاس دلیل ہے, فقط اس لیے نہیں مان رہے ہیں کہ وہ فلاں عالم ہے, بہت بڑا عالم ہے, اس لیے ہم اس کی بات مان رہے ہیں. اس کو اتباع کہا جاتا ہے. اور اتباع میں یہ ہوتا ہے, جیسے آپ نے مجھ سے کوئی بات سنی, میں نے کوئی دلیل بتایا آپ کو, ٹھیک ہے, آپ نے میری بات مانی, لیکن اس کے بعد جب آپ ارشد بھائی سے ملے تو ارشد بھائی نے بتایا کہ نہیں, انہوں نے جو دلیل دیا وہ صحیح نہیں ہے, وہ ایسے ایسے ہے. اب ارشد بھائی نے اس سے قوی ادلہ دیے, تو آپ فوراً میری بات چھوڑ کر کے ارشد بھائی کی بات مانیں گے. اگر آپ تقلید کر رہے ہوتے تو آپ میری بات نہیں چھوڑتے, لیکن جب آپ کو لگا کہ جو بیس ہے میری بات کی جو بنیاد ہے وہ بنیاد صحیح نہیں ہے, تو فوراً آپ نے اسے چھوڑ دیا, دوسرے کی بات کو آپ نے لے لیا جس کے پاس دلیل تھی. اس کو اتباع کہا جاتا ہے. اور تقلید کا مطلب کہ فلانے امام نے جو کہہ دیا وہ کہہ دیا, اب کچھ بھی ہو جائے. جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے رفع الیدین کا مسئلہ آیا تھا, پوری دنیا کے علماء اس بات کو جانتے اور مانتے ہیں کہ رفع الیدین کے سلسلے میں جو حدیث ہے وہ صحیح ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت اور دوسری روایتیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں فلاں جگہ پر رفع الیدین کرتے تھے, وہ حدیث صحیح ہے. پوری دنیا کے علماء, ہر مسلک کے علماء اس بات کو جانتے ہیں اور کئی دفعہ اس کا برملا اظہار بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے بعد بھی اس پر عمل کیوں نہیں کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہم مقلد ہیں. اب کوئی بھی حدیث آ جائے, کوئی بھی آیت آ جائے, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, کیونکہ ہم مقلد ہیں. اس کو تقلید کہا جاتا ہے. اب اگر وہ اپنے امام صاحب کی بات کو چھوڑ کر کے اس مسئلے میں حدیث کو مان لیتے تو ہم کہتے ہیں انہوں نے اتباع کیا. تو یہ فرق ہے اتباع اور تقلید کے درمیان. جیسے کہ میں نہیں, ایک بھائی ہے وہ میرے سے ایسے کہہ رہے تھے کہ تم لوگ نا تقلید تم لوگ بھی کرتے ہو, ہم لوگ خالی نہیں کرتے, اس وجہ سے میں پوچھ رہا تھا. نہیں بالکل نہیں, اتباع اور تقلید میں یہ بنیادی فرق ہے. اور ایک نقطہ اور آپ لیتے جائیں, وہ یہ کہ ایک عامی آدمی ہے, عام آدمی جو کچھ بھی مطلب کتاب و سنت کو اپنی طرف سے وہ کچھ نہیں سمجھ سکتا. اگر ہم اسے ادلہ کو سمجھانے جائیں تو کچھ نہیں سمجھ سکتا, سن لے گا لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا, اس کے پاس اتنا علم نہیں ہے, بالکل عامی آدمی جس کو کہا جاتا ہے. تو ظاہر ہے جو عامی آدمی ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ تقلید ہی کرے گا, کسی عالم سے پوچھے گا, اس پر عمل کرے گا. اب وہ آدمی اگر کہتا ہے کہ میں فلاں عالم ہی کی بات مانوں گا, اس کے علاوہ دنیا میں کسی کی نہیں مانوں گا, تو ہم کہیں گے غلط کر رہے ہو, یہ تقلید شخصی ہے.
کہ फला आदमी की तमाम 100% बातें सही है, मैं उसी को मानूंगा, किसी और से नहीं लूंगा, ये गलत है। वरना आमी आदमी जो है उसे आखिर में तकलीद ही करना है। और अहले हदीस सलफी इस तकलीद को नाजायज नहीं कहते हैं कि एक आम आदमी जो कुछ भी नहीं जानता है, जाहिर है वो आलिम से पूछेगा, पूछ करके अमल करेगा, लेकिन ऐसा दुरुस्त नहीं है कि वो किसी मुतअय्यन शख्स को पकड़ ले कि इसने जो कुछ कहा है वही सही है, हम दुनिया में किसी और से नहीं लेंगे। गलत ये है जी। जज़ाकल्लाह शेख। ठीक है, जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया अली मोमिन भाई। इसके बाद मैं शाहनवाज को ऐड करूंगा और फिर इंशाल्लाह मैं शाहनवाज भाई, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख मेरा जुमा के रिलेटेड सवाल था। हमारे पास कुछ लोग जुमा के लिए इमाम दूसरी जगह से बुला के पढ़ते हैं, और मतलब क्योंकि हमारे पास आजू बाजू सब हनफी मसलक के मस्जिद है, तो ये मुसलसल तकरीबन 6 साल से चल रहा है। तो ये ऐसा मतलब पढ़ना बुलाकर दूसरी जगह से इमाम, ये ठीक रहेगा या नहीं? कोई हरज की बात नहीं है। अगर आपके यहाँ कोई ऐसा आलिम या कोई ऐसा इंसान अवेलेबल नहीं है जो जुमा का खुतबा दे सके, तो जाहिर है दूसरी जगह से बुला करके पढ़ना दुरुस्त है, कोई हरज की बात नहीं है। जी जी शेख, मतलब घर में पढ़ते हैं, तो मतलब वही पूछ रहा हूँ, घर में पढ़ना क्या ठीक रहेगा या फिर? क्या आपके यहाँ मस्जिद नहीं है जहाँ की आप बात कर रहे हैं? जी यहाँ पे मस्जिद नहीं है अपनी, मतलब सलफी मस्जिद नहीं है यहाँ पे। सलफी मस्जिद नहीं है? हाँ, कोशिश चालू है। क्या दूसरी मस्जिदें हैं? हाँ जी, मस्जिदें हैं, हाँ हैं, पढ़ने कोई रोक टोक भी नहीं है, मतलब ऐसा कुछ रुकावट भी नहीं है शेख जी। तो फिर उसमें क्यों नहीं पढ़ते आप लोग? नहीं, मतलब हम में से कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं वो मतलब पढ़ना ठीक नहीं है, उसीलिए बुलाते हैं। तो वही सुनिए, जुमा के सिलसिले में ये है कि जुमा की नमाज में इज्तिमाइयत ये जरूरी है। इज्तिमाइयत का मतलब ये है कि एक बस्ती में या एक इलाके में किसी एक जगह पर सारे मुसलमान जुमा की नमाज पढ़ेंगे। यहां तक कि एक ही इलाके में 2 मस्जिद में जुमा करना यह दुरुस्त नहीं है। दुरुस्त सिर्फ इस शक्ल में है कि एक मस्जिद इतनी बड़ी ना हो कि सारे लोग आ सकते हो, तब दूसरी मस्जिद में जुमा की नमाज कायम करना दुरुस्त है। अगर मस्जिद बड़ी है, सारे लोग उस मस्जिद में आ सकते हैं, तो सारे लोगों को इकट्ठा जुमा की नमाज पढ़नी है, दूसरी मस्जिद में जुमा की नमाज कायम नहीं करनी है। दूसरी मस्जिद में कायम करना उसी वक्त जायज है जब एक मस्जिद तंग पड़ रही हो, उसमें गुंजाइश ना हो। अब आप कह रहे हैं कि वहां जुमा की नमाज होती है, लेकिन लोग कह रहे हैं कि वो दूसरे मसलक के लोग हैं, लिहाजा उनके पीछे पढ़ना दुरुस्त नहीं है। ये गलत बात है। आप उनके, अगर वो आपको वहां जुमा पढ़ने से मना नहीं करते हैं तो आप उनके पीछे जुमा की नमाज पढ़िए। हाँ, अगर वो मना करते हो या कोई परेशानी आ रही हो या मस्जिद तंग हो रही हो, तब ऐसी सूरत में दूसरी जुमा की नमाज कायम कीजिए। वरना दूसरी जुमा की नमाज सिर्फ इसलिए कायम करना कि वो दूसरे मसलक के लोग हैं, ये दुरुस्त नहीं है। जी शेख, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। इसके बाद अगले गेस्ट है यूनुस इब्न रहमत, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख शेख, आज मेरा सवाल ये था कि जब फर्ज नमाज पढ़े देते हैं शेख इमाम साहब, तो सब लोग अस्कार में मुलविस हो जाते हैं शेख। तो कुछ लोग अस्कार पढ़ने के बाद 3 बार हाथ में फूंक मारते हैं शेख। फूंक मार के अपने बदन पे फेरते हैं शेख हाथ को, और शर्ट के ऊपर बटन को सामने खींच के 3 बार फूंक मारते हैं शेख अंदर अपने बदन में। तो ये अमल सुन्नत से साबित है शेख? जज़ाकुमुल्लाह खैर। बारकल्लाहु फीकुम। ये चीज जो आप बता रहे हैं कि कुछ लोग फर्ज नमाज के बाद अज़कार पढ़ करके अपने हाथ पे फूंक मारते हैं, जिस्म पर फेरते हैं, या कुछ लोग अपने सीने पर फूंक मारते हैं, ये चीज मैंने भी कई दफा मुलाहजा किया है, और ये बिल्कुल गलत है। ये बिल्कुल गलत है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं है।
नमाज के बाद अज़कार पढ़ने हैं, लेकिन अज़कार पढ़ करके फूंक मारना ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शेवा नहीं है। फूंक मारने के लिए कुछ दूसरी जगहें हैं, जैसे आप रुकिया शरइया कर रहे हैं तो उसमें आप आपको फूंक मारना है, या रात में सोने से पहले के बाज अज़कार ऐसे हैं जिनके बारे में आया है कि हाथ पर फूंक मार के उसे पूरे जिस्म पर फेरना है, लेकिन नमाज के बाद के अज़कार को पढ़ करके फूंक मारना ये खिलाफे सुन्नत है और ये गलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अज़कार पढ़ते थे, फूंक नहीं मारते थे। जी वाज़ेह है शेख। एक और सवाल कर लूं शेख, छोटा सा। जी जल्दी से कर लीजिए। जी शेख, तो अगर कोई इमामत करवा रहा है शेख मस्जिद में, मान लीजिए कि वो रुकू में है, रुकू में उसने सुबहान रब्बियल अज़ीम के बदले में सुबहान रब्बियल आला पढ़ लिया, तो उसे होश रुकू में ही आ रहा है, ये पहला केस है। इसी पर ये केस है कि सुबहान रब्बियल आला पढ़ा करके ये होश उसको रुकू से खड़ने के बाद आए, तो ये दो केस में वो क्या करना है, वो क्या करेगा? जज़ाकल्लाह। देखिए, अगर उसे रुकू के अंदर याद आ गया कि उसने सुबहान रब्बियल आला पढ़ लिया है, तो अब फौरन वो सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ ले। ठीक है, सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ ले रुकू के अंदर ही। और अगर उसे बाद में याद आया, रुकू से खड़ा होने के बाद आया, तो वापस लौट करके ना जाए बल्कि कंटिन्यू करे, वो आगे कंटिन्यू करे। और ऐसी सूरत में वो सजदे सहव करेगा। दोनों सूरतों में अगर उसने रुकू के अंदर सुबहान रब्बियल आला का इजाफा कर दिया है तब भी वो सजदे सहव करेगा, क्योंकि उसने एक चीज का इजाफा कर दिया, जो चीज नहीं थी उसका इजाफा कर दिया। और अगर उसने नहीं पढ़ा और रुकू से खड़ा हो गया, बाद में उसको याद आया, तो एक चीज की कमी कर दिया, इस पर भी सजदे सहव करेगा। तो दोनों सूरतों में वो सजदे सहव करेगा। रुकू के अंदर जो अज़कार हैं उनका पढ़ना वाजिब है। अगर वाजिब चीज को कोई छोड़ देता है गलती से, तो जो है सजदे सहव के जरिया से उसको जबर करेगा। और अगर इजाफा कर दिया है नमाज में किसी चीज का, तो उसमें भी सजदे सहव करेगा। जी किस जगह पर करेगा शेख? मतलब सलाम फेरने के बाद, इस्लाम से पहले? अगर उसने इजाफा किया है, अगर इजाफा पहली शक्ल जो मैंने बताया कि उसने पहले सुबहान रब्बियल आला बोल दिया, रुकू में याद आ गया कि उसने तो सुबहान रब्बियल आला बोल दिया, अब वो सुबहान रब्बियल अज़ीम कह के नमाज को आगे बढ़ाएगा, लेकिन वहां उसने एक चीज का इजाफा कर दिया। अब यहां पे वो सलाम फेरने के बाद सजदे सहव करेगा, क्योंकि उसने इजाफा किया है। इजाफे में सलाम फेरने के बाद सजदे सहव करना है। और अगर उसे रुकू से खड़ा होने के बाद याद आया कि वो तो सुबहान रब्बियल अज़ीम कहना भूल ही गया है, तो अब वो उसने कमी कर दिया नमाज में एक चीज की, तो वो सलाम फेरने से पहले सजदे सहव करेगा। जी वाज़ेह शेख, मगर ये है ना शेख कि जब रुकू में आ गया, तो रुकू में गलती करके रुकू में आ गया, तो उसने इजाफा किया या फिर छोड़ा? भाई अगर रुकू के अंदर उसने, आपने दो सूरतें बयान की, दोनों सूरतें एक साथ तो हो नहीं सकती हैं, कोई एक ही होगा, है ना? या तो उसे रुकू में याद आ जाए। जी वही शेख, उसको रुकू में याद नहीं आया शेख, रुकू में याद नहीं आया, उसने रुकू से खड़ गया। तो मैंने दोनों सूरतों का अलग अलग हुक्म बताया ना। अगर उसे रुकू में याद नहीं आया तो गोया कि एक चीज की कमी हो गई, उसने एक वाजिब छोड़ दिया, तो कमी हो गई तो जी क्या हुआ? जी वहां पर इजाफा हुआ ना शेख, कि उसने सुबहान रब्बियल आला बोल के इजाफा किया ना। हाँ, लेकिन उसने सुबहान रब्बियल अज़ीम ना बोल करके कमी भी किया है, तो ये दो हुआ ना शेख, तो यही कंफ्यूजन नहीं, तो एक नमाज में दो सजदे सहव नहीं करना है, बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पर उस पर एक नमाज में चाहे जितनी गलतियां हुई हो, सबके लिए एक सजदे सहव करना है। जी शेख, कि अब देखिए कोई कमी करता है तो सलाम से पहले उसको सजदा करना है, अगर कोई इजाफा करता है तो सलाम के बाद करना है। अगर अब वो यहाँ क्या करेगा?
हाँ यहाँ जी क्या ये करेगा? जी यहाँ क्या करेगा जी। यहाँ पे वो कमी वाले को देखे, क्योंकि उसका छोड़ना ये ज्यादा खतरनाक है बनिस्बत इजाफा करने के। जो उसने वाजिब को छोड़ दिया, हालांकि वो चाहे पहले करे बाद में करे, इंशाल्लाह दोनों सूरतें सही हैं, लेकिन छोड़ना ये ज्यादा अशद है किसी वाजिब को तर्क कर देना। जी अब पूरे तरीके से वाज़ेह है शेख। ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैरन शेख। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वबरकातुहू। इसके बाद मैं अगले गेस्ट खान को ऐड कर रहा हूँ। खान आप अपना सवाल करें। आसिफ भाई आप थोड़ा सा वेट करें, देखिए जितना ज्यादा आप मैसेज करेंगे ऐसा नहीं होगा कि मैं आपको पहले ही ले लूंगा, थोड़ा सा वेट कीजिए, आप आपका नंबर आएगा तो मैं आपको लूंगा। जी खान आप अपना सवाल करें। खान ठीक है, खान अवेलेबल नहीं है, उसकी जगह मैं सैयद को ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, ये कुरान में जो शादी की एज है क्या? कोई आयत में शादी की एज, चाहे वो बच्चा हो या बच्ची हो? नहीं, कुरान और हदीस कहीं पर भी शादी की एज नहीं है। नहीं, मगर ये एक आयत है, मैं यहाँ पर मेरी डीपी पर है 4:6 है, उसके अंदर अल्लाह बोलता है जो यतीम बच्चों की जब उनको जागीर देंगे, उनकी यतीम बच्चों के माँ बाप अगर छोड़कर गए हैं तो उनको देंगे, तो उनमें काबिलियत देखो, और उसके अंदर वर्ड मैरिज भी लिखा है, मैरिजेबल एज बोलकर लिखा है। तो जब आप लड़की के अंदर काबिलियत देखेंगे उसके पैसे वापस देने को, तो वो एज जो है सो 6 साल की तो नहीं हो सकती ना। 6 साल की बच्ची को अगर हम अभी आप शादी के बारे में सवाल कर रहे थे, फिर पैसे पर कैसे आ गए? ये आयत ये ऑर्फन के बारे में नहीं, उस आयत के अंदर नहीं है, उस आयत के अंदर ऐसा कुछ नहीं है। ऑर्फन के बारे में नहीं है पैसे। अरे बात सुनिए, या तो आप खुद आयत का मतलब बता दीजिए मुझे, या तो मुझसे सुन लीजिए, पूछ लीजिए। उस आयत के अंदर ये बताया गया है कि किसी बच्चे का माल अगर आपके पास है, बच्चा है, उसका माल है, जाहिर है वो बच्चा है तो अपना माल वो खुद नहीं रख सकता, उसकी खुद हिफाजत नहीं कर सकता। अगर आपके पास उसका माल है तो वो माल आप उसको कब देंगे, किस उम्र में देंगे? जब वो बच्चा बड़ा हो जाएगा, सिन्ने रुश्द को पहुंच जाएगा, बालिग हो जाएगा, तो वो माल हम उसे लौटा देंगे। क्योंकि जब वो बच्चा है, अगर हम उसको उसका माल देंगे तो जाये कर देगा। तो यहाँ पे माल देने की बात कही गई है, शादी की उम्र नहीं बताई गई है। उसी के अंदर वर्ड मैरिज भी है, उसी के अंदर आप देखिए, उसके अंदर वर्ड मैरिज है। शेख मैरिजेबल आयत खोलिए। हाँ मैं खोल लेता हूँ, ये है आयत। वबतलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन फदफ़अू इलैहिम अम्वालहुम। ये मैंने खोल दिए शेख। वदफ़अू क्या है आयत? वबतलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह फ़इन आनस्तुम मिनहुम रुश्दन फदफ़अू इलैहिम अम्वालहुम वला तअकुलूहा इसराफन व बिदारन अन यकबरू वमन कान गनिय्यन फलयस्तअफिफ वमन कान फ़क़ीरन फलयअकुल बिलमारूफ फ़इज़ा दफ़अतुम इलैहिम अम्वालहुम फ़अशहिदू अलैहिम व कफ़ा बिल्लाहि हसीबा। ये आयत सूरतुन निसा आयत नंबर 6। जी बिल्कुल जी। जी देखिए, इस आयत के अंदर ऐसी कोई शर्त नहीं है कि फला उम्र में जब वो पहुंच गया तभी उसका निकाह करना, उसकी शादी करना जायज है। इस आयत के अंदर ये बताया गया है कि जब वो बालिग हो जाएं, जाहिर है इंसान जब बालिग हो जाता है तो वो अक्लमंद हो जाता है उस उम्र तक, उस वक्त उसको उसका माल देना है। और सुनिए, इंसान की शादी करना ये अलग बात है, और शादी के बाद किसी औरत का या किसी मर्द का अपने जोड़े के साथ रिलेशन बनाना ये अलग बात है। तो यहाँ पर जो सुनिए, यहाँ पर बुलूगत की बात कही गई है, यहाँ पर बुलूगत की बात कही गई है। ये बताना मकसूद है कि जब वो बालिग हो जाए बच्चा, तो अब वो अक्लमंद हो गया, अब सफी नहीं रह गया, अब उसे उसका माल दे दो। लेकिन इस आयत में ये शर्त नहीं है
کہ شادی کے لیے جب وہ فلاں عمر کو پہنچ جائے گا تب اس کی شادی کر سکتے ہو، اس سے پہلے نہیں کر سکتے، ایسا نہیں کہا گیا ہے۔ شادی کسی بھی عمر میں کی جا سکتی ہے، لیکن اپنے جوڑے کے ساتھ ریلیشن ظاہر ہے وہ ایک خاص عمر کو جب پہنچے گا تبھی وہ بنا سکتا ہے، اور وہ عمر ہے بلوغت، لیکن یہ شادی کے لیے شرط نہیں ہے۔ اچھا شیخ صاحب یہ دیکھیں اس کے اندر ورڈ میریجبل ایج اللہ کیوں لکھا ہے اس میں، جبکہ اس میں کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تو اللہ ورڈ میریجبل ایج کیوں لکھا ہے اس کے اندر؟ ہاں یہ اس لیے لکھا ہے، میریجبل نہیں ہے، آپ اس کو اپنی طرف سے ترجمہ مت کیجیے، ٹرانسلیٹ مت کیجیے آپ، وہ اس کا جب وہ بالغ ہو جائے، یہ کہا گیا ہے جب وہ بالغ ہو جائے تو اس کا مال اسے دے دو۔ اچھا کیا عمر میں جو سو ایک بچی ہے اس کو میں جائیداد دینا چاہتا ہوں، واپس دینا چاہتا ہوں اس کو، تو اس کی عمر کیا ہونی چاہیے؟ میں اس کو ہاں جی بالکل، یہ دوسرا سوال ہوا آپ کا۔ اس کی عمر، وہ بچی یا بچہ جس کو آپ اس کا مال واپس دینا چاہتے ہو، جب وہ عقل مند ہو جائے، ہوش مند ہو جائے، اپنے معاملات میں تصرف کرنے کے قابل ہو جائے، تب اس کو اس کا مال ہم دے سکتے ہیں۔ وہ ایج کیا ہوگی؟ وہ بھائی سنیے، 6 سال کی بچی کو دے سکتا ہوں اس کی جائیداد؟ سنیے، ایک بچہ 10 سال میں ہوش مند ہو جاتا ہے، ایک بچہ 12-13 سال میں ہوتا ہے، فرق ہوتا ہے کہ نہیں بچوں میں؟ اچھا میں اس کی 1 کروڑ جائیداد ہے، کیا 10 سال کے بچے کو میں 1 کروڑ ہاتھ میں دے دوں گا؟ پھر آپ 10 سال پر آ گئے بھائی میرے، آپ اس کو چیک کیجئے، وَابْتَلُوا الْيَتَامَى، اللہ تعالیٰ نے کہا ان کو چیک کرو، ان کا امتحان لو، وَابْتَلُوا مطلب ان کو چیک کرو، ان کا امتحان لو کہ کیا وہ اپنے معاملات کو سمجھنے لگے ہیں۔ اب دیکھو 18 سال کے بچے جو ہے ہو سک وہ 1 کروڑ دیا تو وہ اپنے رکھیں گے۔ میں آپ کیوں اپنے دماغ سے سوچ رہے ہیں؟ جب ہم نے آپ کو یہ بات کہہ دی کہ جو اس میں سمجھداری میں اور ہوشیاری میں ایج میٹر نہیں کرتی ہے، ہاں تو 6 سال کی بچی سمجھدار ہو جائے گی، 6 سال کی بچی سمجھدار ہو جائے گی۔ پھر سال پہ کیوں آ رہے ہیں بھائی آپ؟ سال کو بھول جائیے، تو ہم 6 سال کی بچی کو صرف بحث کرنا اور ٹائم ضائع کرنا ہمارا، تو دیکھو ہمارے پاس آپ کے لیے اس طرح ٹائم ضائع کرنے کے لیے وقت نہیں ہے ہمارے پاس۔ نہیں اس کے اندر اللہ نے ایج رکھی ہے، شادی کی ایج بتائی ہے، شادی کی ایج جب آپ کو ہم نے یہ بات کہہ دی کہ یہاں پر ایج میٹر نہیں کرتا ہے، 6 سال سے آدمی جو 50 سال کا ہو، پھر 6 سال بھائی 6 سال پہ کیوں ٹکے ہوئے ہو؟ سال میٹر نہیں کرتا ہے، وہ انسان عقل مند، کوئی انسان 10 سال میں ہو سکتا ہے، کوئی 12، کوئی 15، کوئی 20 میں بھی نہیں ہوگا۔ 6 سال کی بچی تو عقل مند نہیں ہوتی، پھر 6 سال پہ سال کا بھائی ذکر مت کرو یار۔ 6 سال کی بچی سے تو شادی ہی نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کو عقل ہی نہیں ہے، اس کو معلوم نہیں ہے پیسے کیسے رکھنا ہے، شادی کیا چیز ہوتی ہے اس کو تو عقل ہی نہیں ہوتی نا۔ تو آپ مت کرو نا، شریعت جبر نہیں کر رہی ہے آپ پر کہ آپ کر دو۔ آپ کر لیں گے 6 سال کی بچی سے؟ ارے میرے شیخ یہ فالتو بحث کرنے کے لیے آئے ہیں، اصل میں مجھے پتا ہے یہ شخص مسلمان ہے نہیں، بس ضائع کرنے، پریشان کرنے کے لیے بار بار اللہ کی آیتوں کو آپ ٹھکراتے آپ ایک ہیں۔ بات بتا دوں نا، سنو یہاں پر یہ اسٹریم آپ کے لیے نہیں ہے، نہیں ایسا نہیں ہے ہماری یہ بھائی، ریکویسٹ ہے نا کہ آپ دوبارہ اس اسٹریم میں اللہ کی آیت کو آپ یہ بول رہے ہیں کہ اس کے اندر میرج ہی نہیں ہے، اس کے اندر آپ اللہ کو جھٹلا رہے ہیں آپ۔ چلیے کوئی بات نہیں، آپ جائیے آرام کیجیے، ذرا ہمیں بھی ذرا سانس لینے دیجیے۔ اصل میں شیخ یہ لوگ مسلمان ہے نہیں، بس بحث کرنے کے لیے، اور وہ ہوتا ہے نا ایک آدمی کے پاس کام نہیں ہے تو وہ بیٹھ کر کے جو ہے کسی کا ٹائم ضائع کرے۔ میں ایک لائن مطلب آگے بڑھنے سے پہلے شیخ دیکھیے، ہماری شریعت نے ایک وصف بتا دیا کہ چھوٹا بچہ ہے اس کو اس کا مال کب دیں گے، ایک وصف بتایا کہ جب وہ ہوش مند ہو جائے۔ تو ہوش مند یہ ایک وصف ہے جو کسی عمر کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہے، اور یہ دنیا کا کوئی بھی انسان سمجھ سکتا ہے کہ ہوش مندی اور عقل مندی عمر سے نہیں جڑی ہوئی ہے۔ ممکن ہے کوئی انسان 25 سال کا ہونے کے بعد بھی اپنے مال میں صحیح تصرف نہ کر سکتا ہو، اور ممکن ہے کوئی بچہ 10 سال کی عمر میں ہی وہ اچھا تصرف کر سکے۔ تو ہماری شریعت نے اس کو ایک وصف سے جوڑا ہے، عمر کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔
تو وہ وصف انسان کے اندر وہ وصف جب پایا جائے گا تو ہم اسے اس کا مال واپس کر دیں گے. باقی رہا نکاح کا مسئلہ، تو نکاح کسی بھی عمر میں کیا جا سکتا ہے، لیکن یہاں پر یاد رہے کہ اگر کسی بچے کا نکاح کیا گیا ہے تو جب وہ بچہ بڑا ہوگا تو پھر اس بچے کو اختیار ہوگا کہ چاہے تو اسے اختیار کرے، چاہے تو اسے ٹھکرا دے. جیسے کوئی بچی ہے، مان لیجئے 6-7 سال کی عمر میں اس کے والدین نے نکاح پڑھا دیا، ظاہر ہے ابھی تو ریلیشن اس سے بنایا نہیں جا سکتا ہے، نکاح کرنا جائز ہوا ہے. اب وہ بچی جب بڑی ہوگی، عقل مند ہوگی، اب اس بچی کے سامنے مکمل طور سے یہ اختیار ہے کہ چاہے تو اس شادی کو اختیار کرے، چاہے تو ٹھکرا دے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ شریعت آپ کو جبر کر رہی ہے کہ نہیں اتنے سال میں ہی شادی کرو. شادی، نکاح، عقد نکاح کسی بھی عمر میں ہو سکتا ہے. عقد نکاح الگ چیز ہے، ریلیشن بنانا الگ چیز ہے. اگر اس کے عقل مند ہونے سے پہلے اس کا نکاح کیا گیا ہے تو بعد میں شریعت اسے اختیار دیتی ہے. اصل میں سمجھانے کا مقصد ایسے لوگ آئیں، ہمیں اعتراض نہیں ہے، لیکن تھوڑا سے سینسیبل لوگ آئے کہ جو بات کو سننے والے ہو، سمجھنے والے ہو. اب وہ ہماری بات کو ایک سائڈ انہوں نے رکھ دیا اور وہ اپنی ہی ایک رٹ لگائے بیٹھے، تو اب آدمی کب تک ان کے ساتھ سر پھوڑی کرے گا. تو اس لیے بھی دل نہیں کرتا ایسے لوگوں سے زیادہ رکھنے کا. ان لوگوں آئیں، آپ سوال کریں اپنے طور پر، اور جو واجب اعتراض ہے وہ کریں، اور سامنے والے کی بات بھی سنیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. اگلے گیسٹ ہے خان. میں خان آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی خان، آپ اویلیبل ہے؟ ٹھیک ہے، اس کے بعد میں آصف کو ایڈ کر رہا ہوں. آصف بھائی، آپ اپنا سوال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ میرے محلے میں کوئی اہل حدیث مسجد نہیں ہے، تو جب میں اب حنفی مسجد پڑھنے جاتا ہوں نماز، تو جب میں اذکار کرتا ہوں تو وہ سلام پھیرتے تو وہ اجتماعی دعا کرتے، تو میں اپنے اذکار برابر سنت کے مطابق کر کے گھر چلا جاتا ہوں. کیا مجھ پر بھی وہ گناہ ہوگا جب وہ کرتے ہیں، وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں، میں اپنی جگہ نہیں، پہ بیٹھا دیکھیے، رہتا ہوں؟ جب وہ اجتماعی دعا کرنے لگیں آپ اپنے اذکار میں مصروف رہیے، آپ جی اس میں شریک مت ہوئیے. آپ جی اپنا اذکار کیجئے نماز کے بعد، جو کہ سنت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا ہے. کبھی بھی فرض نماز کے بعد اجتماعی طور سے دعا کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ کرام سے کبھی بھی ثابت نہیں ہے. جو چیز ثابت ہے متعدد احادیث کے اندر کثرت کے ساتھ، وہ ہے نماز کے بعد اذکار کرنا. تو جب آپ نماز سے فارغ ہو جائیے، آپ اپنا اذکار کیجئے، اور اگر لوگ ایسا کر رہے ہیں تو ان کو کرنے دیجئے، چونکہ آپ ان کو سمجھا بھی نہیں سکتے. ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ ان کو سمجھائیں تو آپ کی بات مانیں گے، تو آپ ان کو ان کی کرنے دیجئے، آپ اپنی کیجئے. جی، بعض اوقات میں کبھی نماز پڑھاتا ہوں ان کو، تو جب میں سلام پھیرتا ہوں تو میں اذکار کرتا ہوں، تو جب وہ پڑھتے ہیں 33 مرتبہ سبحان اللہ، پھر آیت الکرسی، پھر وہ انتظار کرتے ہیں کہ یہ کب دعا کرے گا، تو میں بالکل اذکار ختم کر کے گھر چلا جاتا ہوں. کوئی حرج نہیں، ان کو انتظار کرنے دیجئے. اور اگر ہو سکے، اگر وہاں پر آپ کی بات، آپ نے کہا کہ آپ کو کبھی کبھی امامت کے لیے بھی بڑھاتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی بات وہاں سنی جا سکتی ہے. تو اگر آپ کی بات وہاں سنی جائے تو آپ اچھے اسلوب میں بتائیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا نماز میں، سنت طریقہ کیا ہے. ہو سکتا ہے ان کی سمجھ میں بات آئے. جی، میں وہ صحیح کر رہا ہوں کہ بدعت کر رہا ہوں؟ نہیں، آپ بالکل صحیح کر رہے ہیں. آپ اجتماعی دعا میں شریک مت ہوئیے ان کے ساتھ، یہی صحیح طریقہ ہے. بعض اوقات انہوں نے 1-2 دفعہ بولا آپ دعا کیوں نہیں کرتے، میں نے بولا یہ ثابت نہیں ہے اسی لیے نہیں کرتا ہوں. جی بالکل صحیح جی، کہا آپ نے. یہی سوال تھا بس. جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. ہمارے اگلے گیسٹ ہے شبنم. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک میرا سوال یہ ہے کہ آن لائن نکاح ہو سکتا ہے؟ اگر ہو سکتا ہے تو پھر اس میں کیا پروسیس ہے؟ جی دیکھیے بہن، نکاح میں جو چیز ضروری ہے وہ لڑکی کی رضامندی، لڑکی کا جو ولی ہے اس کی رضامندی، اور نکاح کا اعلان کرنا، چاہے وہ گواہوں کے ذریعہ سے یا بغیر گواہوں کے ایسے ہی عمومی اعلان کرنا، یہ موٹے طور پر نکاح کے لیے ضروری ہے. اب اگر آپ آن لائن نکاح پڑھاتے ہیں اور یہ ساری چیزیں اس میں پائی جاتی ہیں
तो उसमें कोई हर्ज की बात नहीं है, लेकिन ये ध्यान रहे कि ऑनलाइन होने वाली बहुत सारी चीजों में धोखाधड़ी होती है, तो आप वो तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करके निकाह पढ़ाएं कि किसी धोखाधड़ी और गिश और फराड का कोई एहतिमाल बाकी ना बचे। जैसे सामने से कहा जा रहा है कि लड़की राजी है, लड़के वालों को बताया जा रहा है कि लड़की राजी है, और पता चला कि वो लड़की राजी नहीं है, या किसी और को जो है वली बना करके पेश कर दिया जा रहा है, उसका वली राजी नहीं है। ये सारी चीजें आप चेक कर लें, किसी तरह से किसी फराड का इम्कान नहीं होना चाहिए, तो ऑनलाइन निकाह पढ़ाना जायज है। तो ये जो शर्त मैंने जिक्र किया है, इस शर्त के साथ जायज है कि किसी फराड और धोखाधड़ी का इम्कान वहां पर नहीं होना चाहिए। वाज़ेह। जी जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, वक्त चूंकि हो गया है तो प्रोग्राम के इख्तिताम का हम यहीं पर ऐलान करते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, हमें वक्त देने के लिए। अल्लाह ताला इसकी जज़ा को दे। इंशाअल्लाह कल मुलाकात करेंगे शेख। इंशाअल्लाह। इसके बाद मैं अपने तमाम नाजरीन का शुक्रगुजार हूँ और उन भाइयों और बहनों से माजरत खा हूँ जिनके सवालात नहीं हो पाए। नजमुल हुदा सिस्टर, इसी तरह अब्दुल्ला भाई, इंशाल्लाह आप कल आइएगा, मैं आपको कल ऐड कर लूँगा इंशाल्लाह। इसी तरह सिस्टर यास्मीन, आप तमाम से मैं माजरत खा हूँ। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि कल आप लोगों के सवालात हो जाए। और आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह कल भी 8 बजे हम आपके रूबरू होंगे, आप भी आइएगा। इंशाल्लाह हम आपके सवालात शेख मोहतरम से तक पहुँचा करके आपके जवाब इंशाल्लाह आपको पहुँचाएंगे। मुझे दीजिए इजाजत, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।